अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लेसन नंबर 12 आज हम पढ़ेंगे। टॉपिक है जज़म यानी सुकून। जिस हर्फ पर जज़म यानी ये साइन हो उसके पीछे वाले हुर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं। जज़म वाले हुर्फ को साकीन कहते हैं। हमज़ा साकीना के पढ़ने में झटका होता है, यानी जब हमज़ा के ऊपर साकीन हो तो झटका के साथ पढ़ा जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेरी, तजरी। जीम पर करेंगे कलकला, रा को पढ़ना है बारीक। तज री और या साकिन से पहले जेर है, या मद हो रहा है, 2 सेकंड के लिए खींचेंगे। तजरी। ता कौफ ज़बर तक, वाव खरा ज़बर वा, तक़वा। काफ को पढ़ना है कलकला के साथ, क्योंकि काफ हुरूफ कलकला है, जीम भी हुरूफ कलकला है। साकिन होने की सूरत में कलकला करेंगे। तक़वा खरा ज़बर को खींचा जाएगा 2 सेकंड के लिए। या खाली है, या को नहीं पढ़ेंगे। या गैन पेश युग, नून या ज़ेर नी, युगनी। नून पेश नु, शीन जेर शी, नुशी। रा ता ज़बर रत, नुशीरत। रा पेश रू, फा जेर फी, रूफी। आइन ता ज़बर अत, रूफिअत। या नून ज़बर यन, क़ाफ ज़बर क़ा, लाम ज़ेर ली, क़ली। यंक़ली। बा पेश बू, यंक़लिबू। नून साकिन के बाद क़ाफ आ रहा है तो हमें यहाँ पर करना है इक़फ़ा। नून की आवाज़ को छुपाएंगे, गुन्ना करके पढ़ेंगे। यंक़लिबू। लाम या ज़बर लई, सीन ज़बर सा, लईसा। हा पेश हो, शीन जेर शी, होशी। रा ता ज़बर रत, हुशीरत। या आइन ज़बर या, लाम ज़बर ला, याला। मीम पेश मु, यालमु। सीन पेश सु, तो जेर ती, सूती। हा ता ज़बर हत, सूती हत। या पेश यू, वाव सीन ज़बर वस, यू वस। वाव जेर वी, सीन पेश सु, विसु। यू वस विसु, यू वस विसु, यू वस विसु। या सीन पेश युस, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, युस क़ौ। नून ज़बर ना, युस क़ौना। वाव ज़बर व, हमज़ा लाम ज़बर अल, व अल। क़ाफ ता ज़बर क़त, व अलक़त। हमज़ा ज़बर आ, फ़ा ज़बर फ़ा, अफ़ा। लाम अलिफ ज़बर ला, अफ़ला। या आइन ज़बर या, लाम ज़बर ला, याला। मीम पेश मु, यालमु। अफ़ला यालमु। हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, इज़ा। बा आइन पेश बो, सा ज़ेर सी, बो सी। रो ज़बर रो, बो सी रो, इज़ा बो सी रा। फा ज़बर फ़ा, हमज़ा लाम ज़बर अल, फ़अल। हा ज़बर हा, फ़अलहा। मीम ज़बर मा, हमा। फ़अलहमा। हा अलिफ ज़बर हा, हमहा। फ़अलहमहा। फ़ा पेश फू, जीम वाव पे जू, फुजू। रो ज़बर रो, फुजूरा। हा अलिफ ज़बर हा, फुजूरहा। वाव ज़बर व, ता क़ाफ ज़बर तक, व तक। वाव खरा ज़बर वा, व तक़वा। काफ पर कलकला करना है हमें। वाव को खरा ज़बर खींचना है, वा हा अलिफ ज़बर हा को भी खींचना है 2 सेकंड के लिए, वाव को भी। व तक़वाहा।
فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. حمزہ زبر آ، لام میم جبر لم، علم، نون شین جبر نش، راہ جبر راہ، علم نشرح، علم نشرح. لام جبر لا، کاف جبر کا، لک، علم نشرح لک. صاد دال جبر صد، را جبر را، صدر، کاف جبر کا، صدرک. دال پر کرنا ہے قلقلہ، را کو پڑھنا ہے موٹا، صاد بھی موٹا پڑھا جائے گا، ہیوی لیٹر ہے صاد، صد، صد دال پر قلقلہ کریں گے، صد را کا. علم نشرح، رح را موٹا پڑھیں گے، ہا کو نکالیں گے حلق کے درمیانی حصے سے، رح. علم نشرح لک صدرک. ہا لام جبر حل، حمزہ جبر آ، تا کھڑا جبر تا، کاف جبر کا، اتاک، حل اتاک. فا جبر فا، لام جبر لا، فلا، ہا میم پیش ہم، فلہم. حمزہ جیم جبر اج، را دو پیش رن، اجرن، فلہم اجرن. غین یا زبر غی، را پیش رو، غیرو. میم میم جبر مم، نون وا پیش نو، نون دو زیر نن، ممنون. فلہم اجر غیر ممنون. حمزہ قاف زیر اق، را حمزہ زبر را، اقرا. جھٹکے کے ساتھ پڑھنا ہے، حمزہ کے اوپر ساکین، قاف کے اوپر قلقلہ کریں گے، کاف ساکین ہے، اقرا. تو یہاں پر پڑھا جائے گا قلقلہ کے ساتھ، یہاں پر پڑھا جائے گا جھٹکے کے ساتھ، را، اقرا. تا حمزہ زبر تا، تا واپس تو، نون جبر نا، تا تونا. یا حمزہ جبر یا، تا یا زیر تی، کاف جبر کا، یا تی کا. یا حمزہ جبر یا، میم پیش مو، یا مو، را واپس رو، یا مورو، نون جبر نا، یا مورونا. تو یہاں پر جھٹکا لگے گا، یہاں پر بھی جھٹکا، یہاں پر بھی جھٹکا، اور یہاں پر بھی. ان چاروں کلمات پر ساکین ہے حمزہ کے اوپر، اس کی وجہ سے جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا. حمزہ ساکین کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو جب حمزہ کو ساکین کے ساتھ پڑھتے ہیں تو جھٹکے کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھا لگا ہے. اگر اچھا لگا ہے تو آپ لوگ لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.